बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं हूं अली मुमताज़ एडवोकेट और आप देख रहे हैं MyNews.tv। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की जो आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उसमें इमरान खान ने इतने शानदार छिक्के लगाए हैं कि हुकूमत वक्त PDM की हुकूमत की तमाम चालाकियाँ, तमाम साजिशें और वो तमाम प्लान जो इन्होंने मिलकर बनाए थे और इमरान खान को अफवाज पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो मनफी प्रोपेगेंडा करने की जो एक साजिश थी, जो उनके ज़िम्मे लगाई जा रही थी, जो ऐसा प्लान बनाया गया था कि जैसे इमरान खान या PTI जो है वो अफवाज पाकिस्तान के ख़िलाफ़ है। ये एक प्लांटेड साजिश की गई थी और उससे इमरान खान ने आज नाकाम बना दिया है। और इमरान खान ने आज वाज़े तौर पर कह दिया है कि हमारी अफवाज पाकिस्तान हमारा फ़ख्र हैं, हमारा गरूर हैं और अफवाज पाकिस्तान से हम उसी तरह से मोहब्बत करते हैं जिस तरह से एक मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी अपनी कौम, अपनी अफवाज से मोहब्बत करता है। आज PDM का जो एक मकसद था वो दोबारा फौत हो चुका। आज PDM का आखिरी हरबा, जो इनके पास एक आखिरी प्लान था, आखिरी हरबा था, वो भी नाकाम हो गया। इससे पहले इन्होंने बेशुमार साजिशें की, बेशुमार तरीक़ेकार इख्तियार किए, लेकिन तमाम साजिशों में इमरान खान को अल्लाह ताला ने कामयाबी से नवाजा और PDM को और इनके तमाम हुकूमतों को, इनकी जो तमाम पार्टी के अहदेदारान हैं, पार्टी के इनके जो लीडर्स हैं, उनकी साजिश का जो एक प्लान था वो नाकाम हो चुका है। PDM ने मीडिया पर पाबंदियां लगाना चाहिए। ARY जैसे बहुत बड़े चैनल जिसकी रेटिंग पाकिस्तान में तमाम प्राइवेट चैनल्स में सबसे ज़्यादा हाई थी, उसको बंद कर दिया गया। अब ये इनका प्लान था कि ये इस तरह की हरकतें करके PTI और दूसरी जो इनकी इत्तेहादी जमात है मुस्लिम लीग काफ, इन्हें फ़ौज के ख़िलाफ़ करेंगे। जबकि ये तमाम काम, ये मीडिया पर पाबंदी लगाना और सोशल मीडिया पर एक मुनज़्ज़म तहरीक चलाना, जो कि एक नून लीग का प्लांटेड ग्रुप है, जो कि बैठकर जाली तौर पर 2 नंबर तरीके से PTI का परचम लगा के अफवाज पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा करता है। उससे एक्सपोज किया था पाकिस्तान के सबसे बड़े प्राइवेट TV चैनल ARY ने, जिस पर उन्हें जब नाकामी का सामना करना पड़ा तो PDM ने, मौजूदा हुकूमत ने, शहबाज शरीफ की हुकूमत ने, आसिफ अली जरदारी की हुकूमत ने, MKM और फजल रहमान की हुकूमत ने बंद कर दिया, उसे बैन कर दिया और पैमरा से कहा कि इन्हें केबल से हटा दें। लेकिन आज हाई कोर्ट, कराची हाई कोर्ट ने, सिंध हाई कोर्ट ने उसे बहाल करने का हुक्म जारी कर दिया है। इमरान खान ने आज बेहतरीन हिकमत अमली से, बेहतरीन दानिशमंदी से इस मनफी प्रोपेगेंडे को बेहतरीन तरीके से संभाला और कोई ऐसी आज बात नहीं की जिससे पाकिस्तान की अफवाज के खसात, इमरान खान के या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ताल्लुकात ख़राब होते हुए नजर आए। बल्कि इमरान खान ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए अपोजिशन, जो मौजूदा हुकूमत है, PDM की हुकूमत है, इनके छक्के छुड़ा दिए और हुकूमत को नाकाम कर दिया कि वो एस्टेब्लिशमेंट के साथ इमरान खान या PTI के ताल्लुकात ख़राब साबित करना चाहते हैं। जैसा कि आपको मालूम है कि एक स्टेटमेंट जो कि मुबैना तौर पर शहबाज गिल से कही गई, जिसकी अभी इन्वेस्टिगेशन होना बाकी है, उसी पादाश में उन्हें फौरी तौर पर ये मौका गनीमत जाना और अफवाज पाकिस्तान के साथ अपनी जो वफ़ादारी है या मोहब्बत को साबित करने के लिए फौरी तौर पर राना सनाउल्लाह ने आज कोसार थाना इस्लामाबाद में एक ग़ुलाम मुर्तज़ा चांडियो नामी सिटी मजिस्ट्रेट की मुद्दत में FIR लॉन्च करवाई और इस FIR में ऐसी दफ़ात शामिल की जिनकी जो दफ़ात अगर हम गिनना शुरू करें तो एक लंबी तादाद है, जिसमें 124 ताज़ीरात पाकिस्तान, 120, 131, 153, 153A, 505, 506, 121B, 109 और दफ़ा 34
تعزیرات پاکستان کی دفعات شامل کی گئی ہیں، اور ان دفعات میں ایسے مٹیریلز ہیں، ایسے دفعات شامل ہیں جن کی سزائیں کم از کم 10 سال اور عمر قید تک سزائیں ہو سکتی ہیں۔ افواج پاکستان کے خلاف اکسانے کی دفعات ہیں، غداری کی دفعات ہیں، اور قتل کر دینے کی دھمکیوں کی دفعات ہیں، جو کہ سراسر زیادتی ہے، سیاسی FIR ہے۔ یہ حکومت کی بخلاہٹ کا جو یہ ایک واضح طور پر ثبوت ہے۔ حکومت وقت رانا ثناء اللہ خود FIR دے کے غیر ضروری طور پر، مبینہ طور پر یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ یہ FIR جو ہے وہ خدا نخواستہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کروائی گئی ہے، جبکہ اس FIR کے پیچھے اسٹیبلشمنٹ کا کوئی ہاتھ نہیں ہے، اور نہ ہی اسٹیبلشمنٹ ہماری افواج پاکستان اس طرح کی منفی پروپیگنڈوں میں اپنا کردار ادا کرتی ہے، کیونکہ افواج پاکستان جو کہ سیاست سے بالکل اپنے آپ کو علیحدہ کر چکی ہے، اور اس وقت عمران خان نے واضح طور پر کہا کہ ہمارا فخر ہے پاکستان کی افواج، اور انہوں نے کہا کہ رجیم چینج میں جس طرح سے جو میر صادق اور میر جعفر نے کردار ادا کیا، وہ تاریخ کبھی انہیں معاف نہیں کرے گی۔ تاریخ جانتی ہے، لوگ جانتے ہیں کہ کس نے کیا کام کیا، کس طرح سے کیا رول پلے کیا، کیا کام کیا، اور کس طرح سے انہوں نے امریکہ بہادر کا ساتھ دیا اور ان کے اعلی کار بنے۔ پاکستان میں آج اگر دیکھا جائے تو عمران خان تو آج تک عمران خان نے کبھی افواج پاکستان کے خلاف کوئی ایک لفظ نہیں کہا، جبکہ دوسری طرف نواز شریف کی تقاریر واضح طور پر آپ جانتے ہیں کہ باقاعدہ وہ افواج پاکستان کے جنرلز کے اور سربراہ کے نام لے لے کر تقاریر کرتے رہے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان نے جو زبان استعمال کی وہ لوگوں سے ڈھکی چھپی نہیں ہے۔ اس کے علاوہ خواجہ آصف نے جو زبان استعمال کی، مریم نواز جو زبان استعمال کرتی رہی ہیں، یہ سب جانتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو سابق سپیکر قومی اسمبلی ہیں، جن کا تعلق پاکستان مسلم لیگ نون سے ہے، انہوں نے جو تقاریر کی ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہیں، اور رانا ثناء اللہ، طلال چودھری جیسے لوگ جس طرح سے افواج پاکستان کے خلاف، یہاں تک کہ کیپٹن ریٹائرڈ صفدر عوام جو الفاظ استعمال کرتے رہے ہیں افواج پاکستان کے خلاف، یہ عوام اچھی طرح جانتی ہے، لیکن انہیں آج تک نہ تو ان کے خلاف کوئی کارروائی کی گئی، نہ ہی انہیں پولیس یا عدالتوں کے سامنے پیش کیا گیا، نہ ان کے خلاف کوئی غداری کے مقدمے درج کیے گئے۔ یہ ایک ایسی حقیقت ہے جو ایک پاکستان کا ہر شہری، ہر بچہ جانتا ہے کہ جس طرح سے پاکستان میں اس وقت امتیازی سلوک کیا جا رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ، ان منفی ہتھ کنڈوں سے پاکستان تحریک انصاف کا ورکر اور زیادہ چارج ہوتا ہے، اور عمران خان کی پاپولیرٹی میں مزید اضافہ ہوتا ہے۔ یہ حماقتیں، یہ غلطیاں، یہ ایسی غیر سیاسی جو حرکتیں ہیں، یہ PDM کرتی رہے گی، اور عمران خان ان حرکتوں سے فائدہ اٹھاتے ہوئے مزید کامیابیوں کی طرف گامزن رہیں گے، اور مزید کامیابیاں حاصل کرتے رہیں گے، اور 2022 یا 23 میں جو بھی عام انتخابات آئیں گے 2/3 میجورٹی کے ساتھ پاکستان کے وزیر اعظم بنیں گے، اور قومی اسمبلی میں دوبارہ موجود ہو کے پاکستان کے لیے بہت اہم فیصلے کرنے میں کامیاب ہوں گے۔ دوستو، یہ تھی میری آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہو تو میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔